अस्सलाम वालेकुम। मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, बहनों, अजीज़ों, सबको मुनसिफ अवान सलाम का बहुत बड़ा सलाम। कानूनी टीवी चैनल की तरफ से भी सलाम, पाकिस्तान जस्टिस पार्टी की तरफ से भी सलाम और आपका बहुत शुक्रिया। कार्ड आप बनवा रहे हैं धड़ाधड़, मुझे मैसेज आपके आ रहे हैं, फ़ोन आ रहे हैं, तस्वीरें आप भेज रहे हैं, शनाख्ती कार्ड भेज रहे हैं। तो आज जो है वो मरीम नवाज़ साहिबा जो है वो दौरा कर रही हैं गिलगित का 7 दिन का, और ये ख़बर मैंने 7 दिन पहले आपको बता दी थी कि मरीम नवाज़ साहिबा 1 हफ़्ते का दौरा करेंगी। सबसे पहले मैंने आपको ख़बर बताई थी और आज वो जा रही हैं। इसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन पहले बात करते हैं कि जो वीडियो वायरल हुई है ना फ़याज़ुल हसन चौहान की, जिसमें वो कुरान पे हाथ रख के कह रहा है कि जनाब ये शेख रशीद है, ये पीटीआई को इस्तेमाल कर रहा है और ये नुकसान जमात को पहुंचा रहा है और ये है वो है। दोस्तों, कितने अफसोस की बात है। आप यकीन करें, मैं कोई बात अगर यकीन से नहीं कह सकता, लेकिन इसके बारे में मैं यकीन से कह सकता हूँ कि ये बहुत बड़ा झूठा इंसान है। मैं ये क्लेम नहीं कर सकता, मुझे पता है इसकी हिस्ट्री का पता है। ये पहले इस्लामी जमीयत तलबा में रहा है स्टूडेंट लाइफ में, लेकिन अब ये बिगड़ गया। इस्लामी जमीयत तलबा के लोग ऐसे नहीं होते, ठीक, ये मैं भी उसमें रहा हूँ। अब ये बिगड़ा हुआ है, बिगड़ा हुआ जो है ना वो फिर इंसान नहीं रहता, वो कोई और चीज़ बन जाता है। भाई मामूली सी बात है, तुम किस बात पे क्यों कुरान उठा के तो कुरान के ऊपर हाथ रख के कह रहे हो? ये कुरान इसलिए है कि तुम झूठे कुरान उठाओ और लोगों को सबक दो कि हम लीडर जो है लोगों को गंदी गाइडेंस दो कि जी इस तरह भी किया जा सकता है। अब इसने उठाया क्यों है ये कुरान? इसने ये उठाया है कि इसके ज़हन में ये है, इसके ज़हन में फ़याज़ुल हसन चौहान के ज़हन में ये है कि मुझे इतलात व नशरियात की वजारत से शेख रशीद ने फारिग करवाया है। ये इसलिए ये इस मौके पे देखे ना, कौन से मौके पे इसने ये, वरना ज़रूरत क्या थी? कोई ना शेख रशीद ने इसके ख़िलाफ़ अभी बयान दिया है, ना कोई ऐसी बात हुई है। इसके ज़हन में है, इसके ज़हन में है कि मुझे शेख रशीद ने इमरान ख़ान को कह के फारिग करवाया है, और जिसके लिए ये कह रहा है जी कि वो तो हमें पता है कि शेख रशीद भी ऐसा है। वो कौन सा वो किसी के साथ मुखलिस है? जब भी कोई ऐसी वैसी बात होती है तो वो कहते हैं जी इमरान खान से पूछो, मैं तो अवामी लीग का सदर हूँ, ऐसी बात कर देता है। तो ये मैंने बताया ना कि जब ये बिखरने लगेंगे ना तो इमरान खान हैरान हो जाएगा कि यार ये मेरी इतनी तारीफ़ें करने वाले मेरे मुंह पे आज इस तरह बिगड़ रहे हैं, इस तरह मुकर रहे हैं मेरी वजारत से, हर चीज़ से मैंने उनको सारी सहूलतें दी, सब कुछ दिया, ये इतने मुकर रहे हैं। मुझे तो बल्कि ये वो किस्सा याद आ रहा है कि ईसा अलैहिस्सलाम थे ना, ईसा अलैहिस्सलाम, उनके हवारी थे, जो साथी उनको कहते हैं, उनको शायद हवारी कहते हैं या साथी कहते हैं, उनके साथ जो थे। तो एक जो उनका सबसे करीबी प्यारा साथी था ना, उसको उन्होंने रात को कहा कि तू सुबह मुर्ग की अजान से पहले मेरा 3 दफ़ा इनकार करेगा। उसने कहा मैं सर आपका इनकार करूंगा? और भी जितने वो सारे हवारी उनके साथी बैठे थे, उन्होंने कहा सर जी ये उस बंदे का नाम मुझे अब भूल गया, ये इनकार करेगा? ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा जी ये इनकार करेगा और 3 दफ़ा इनकार करेगा। इसी तरह होता है, वो बादशाह जो होता है वो इनके ऊपर हमला कर देता है, तो ये जो ईसा अलैहिस्सलाम और सारे बिखर जाते हैं, कोई इधर छुप जाता है, कोई इधर इधर इधर, तो आखिर वो झाड़ियों में छुपा बैठा होता है जिसको उन्होंने कहा होता है, तो उसको पकड़ते हैं तो कहते हैं और तुम ईसा अलैहिस्सलाम के साथ है? उन्होंने कहा जी मैं तो ईसा को जानता ही नहीं हूँ। वो आगे चले जाते हैं, पीछे कोई और ढूंढने वाले आते हैं, फिर वो उसको कहते हैं तुम ईसा के साथ तुम ही थे ना? वो कहता है नहीं जी मैं तो उन्होंने जानता ही नहीं। तो तीसरी दफ़ा भी ऐसे किया, तो उसके बाद वो फिल्म में जो है वो मुर्ग की अजान दिखाई देती है। ये सारे ऐसे छोड़ेंगे इमरान खान को। इमरान खान जिन तकियों पे तुम जिन पत्तों पे तुम तकियों पे भरोसा कर रहे हो ना, वो ही पत्ते हवा देने लगे।
جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے۔ یہ شیخ رشید، یہ شہباز گل دیکھنا کیسے آنکھیں پھیرتا ہے، ایسے طوطے کی طرح آنکھیں پھیرے گا کہ آپ حیران ہو جائیں گے، اور اسے پتہ ہوگا کہ اگر یہ نواز شریف آنے والا ہے تو اس کو وہ مسلم دنیا کا لیڈر بنائے گا، جیسے شیخ رشید ہمیشہ بناتا تھا۔ شیخ رشید جو ہے نواز شریف کو کہتا تھا، پپی بھی لیتا تھا اور کہتا تھا کہ تم مسلم دنیا کے لیڈر ہو، پاکستان کے نہیں، مسلم دنیا کے۔ اور آج وہی سب سے زیادہ مخالفت میں آیا ہوا ہے، کیونکہ جب مشرف آیا تو وہ مشرف کے ساتھ لاگے کہ جی تمہارا جیسا بندہ تو کوئی ہے ہی نہیں۔ تو یہ 15-20 لوگوں کا ٹولہ ہے، ٹولہ، نام لے لو کچھ: فواد چودھری، شاہ محمود قریشی، جہانگیر ترین، یہ زلفی بخاری، یہ اپنا شہباز گل، فیاض الحسن چوہان، یہ جیڑا جتے عہدے نال، جیڑا جتے عہدے نال، یہ پارٹی کا نام بھی ان کا یہی کہ جیڑا جتے عہدے نال۔ تو انہوں نے قرآن کو بیچ میں لایا ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، میں اس لیے ذکر کر رہا ہوں، اس کی میں مذمت کرتا ہوں کہ جو فیاض الحسن نے اپنی ویڈیو جاری کروائی ہے قرآن پہ ہاتھ رکھ کے اور شیخ رشید کے خلاف وہ بولا ہے، یہ کوئی معمولی بات ہے؟ اس کے اوپر ایکشن لے گا، لیکن کون لے گا بھائی؟ وہ کہنے ہیں کہ انی کھاندی پہ یہ تھے، وہ کیا ہے، وہ مجھے محاورہ بھول گیا ہے، تے فلانا فلانا، اس طرح کا کوئی محاورہ ہے پنجابی کا کہ لوٹ مار لگی ہوئی ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں مریم نواز صاحبہ کے دورے کی۔ تو اگر ہم چاہتے تو ہم بھی ساتھ جا سکتے تھے، لیکن ہمارے ادھر کام ہے، ہائی کورٹ میں اپنے کام ہے، تو میں تو آپ کو پتہ ہے وکیل ہوں، کوئی صحافی تو میں ہوں نہیں، میں تو اپنا شوقیہ یہ چینل چلاتا ہوں۔ تو آج سے مریم نواز صاحبہ کی آپ کو بڑی اچھی اچھی تقریریں سننے کو ملیں گی، نئی نئی باتیں ملیں گی، نیا آپ دیکھیں گے کہ مریم نواز صاحبہ کس طرح جلسوں سے کرتی ہیں۔ اگرچہ میرے حساب سے مریم نواز صاحبہ کو ایک ہفتہ پہلے چلے جانے چاہیے، جیسے بلاول بھٹو گیا ہے نا، کیونکہ گلگت بلتستان کی اپنی اہمیت ہے، اور وہاں مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، پچھلی جو 5 سال پورے کیے ہیں مسلم لیگ نون کی حکومت تھی۔ اب جو ہے وہ الیکٹیبل جو ہے وہ ادھر ادھر پھسل کے جا رہے ہیں پی ٹی آئی میں ادھر ادھر، لیکن وہاں پہ مسلم لیگ نون اپنا حصہ لے گی، اور مریم نواز صاحبہ کی آپ کو گرم گرم تقریریں وہاں پہ ملیں گی، نئی نئی چیزیں ملیں گی۔ اور اس کے لیے یہ ابھی سے جو حکومتی لوگ ہیں وہ پریشان ہیں، اور اتحادیوں کو آج زورانہ بھی دے رہا ہے عمران خان، تو دیکھیں اس کا کیا بنتا ہے۔ اصل میں ان کی پریشانی میں اضافہ ہوگا، مریم نواز صاحب جب بھی منہ کھولیں گی نا ان کی پریشانی میں اضافہ ہوگا، یہ پکی بات ہے۔ اور بڑی خوبصورت تقریریں آپ دیکھیں گے اگر ٹی وی نے دکھانے کی کوشش کی تو، کیونکہ ٹی وی ایسے ٹکڑے ٹکڑے کر کے دکھاتا ہے، ٹوٹے ٹوٹے، تو اصل پوری تقریر کبھی بھی نہیں دکھاتا۔ اور نواز شریف کے اوپر تو پابندی ہے، جبکہ ہمارا وزیر اعظم ابھی 2 دن پہلے 3 دن پہلے بری ہوئے، مفرور تھا، ملزم تھا، سارا اشتہاری تھا، سارا کچھ تھا، تو وہ وزیر اعظم تھا، اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں، اور نواز شریف کی تقریر پہ پابندی ہے جناب۔ یہ 2 قوانین چل رہے ہیں، 3 قوانین چل رہے ہیں، جو عمران خان کہتا تھا 2 نہیں 1 پاکستان، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کو اپڈیٹ کرنی تھی کہ مریم نواز صاحبہ جو ہے وہاں پہ بہت خوبصورت تقریریں کریں گی، آپ سنیں۔ اور فیاض الحسن چوہان کے جو قرآن کے اوپر اس نے جو بیان دی ہے، اس کی ہم مذمت کرتے ہیں قانونی ٹی وی کی طرف سے، اور پاکستان جسٹس پارٹی کی طرف سے بھی میں بطور چیئرمین شدید مذمت کرتا ہوں، شدید مذمت کرتا ہوں۔ کاش کوئی اس کے خلاف ایکشن لینے والا ہو۔ تھینک یو، اگلی ویڈیو تک جی، خدا حافظ۔